बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। तो मौका मिल रहा है सबको कि ईरान जो है वो उल्टा पैसे ले रहा है कि मेरा जो नुकसान हुआ वो 300 अरब डॉलर मुझे दें। अब अगर ये वाकई दिए जाते हैं तो जाहिर है वो सदर ट्रंप ने पास से तो देने नहीं। सदर ट्रंप ने कहना है कि मैं तो गल्फ की जंग लड़ रहा था, ये यूएई की लड़ रहा था, दूसरे मुल्कों की, आप लोग जरा ये पैसे दें अपने पास से। अब ये दिए जाते हैं, नहीं दिए जाते, कौन देता है, ये खर्चा किसके गले डाला जाता है, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। फिर उसके बाद ये भी खबर आई थी जो रॉयटर्स ने आपके सामने ब्रेक की थी, हमने आपके सामने रखी थी कि यूएई ने 3 अरब डॉलर जो है वो ईरान को दिए। जाहिर है उसकी हेडिंग तो यही थी कि जो फ्रोजन एसेट हैं वो दिए। फ्रोजन दिए या पास से दिए, बात तो एक ही है। इस डील से पहले ही अगर वो पैसा ईरान को मिल चुका है तो ये भी एक मेजर डेवलपमेंट है। मसला ये नहीं है कि 3 अरब फ्रोजन मिला या दूसरा मिला, मसला ये नहीं कि $3 मिले या 3 अरब डॉलर मिले। मसला ये कि यूएई जो है वो ईरान को पे कर रहा है। यूएई ने इस खबर को डिनाई किया, लेकिन रॉयटर्स अपनी स्टोरी पर अभी भी खड़ा है और दुनिया की मोतबर तरीन जो न्यूज एजेंसीज हैं उनमें सफे अव्वल की रॉयटर्स न्यूज एजेंसी है। वो कहते हैं कि हमारी स्टोरी अभी तक भी, हम उस स्टोरी पर खड़े हैं। तो अगर यूएई ने यह पैसा दिया है तो ये एक और आबनाए हरमज के ऊपर उनका कंट्रोल मान लिया गया, इस्तेहकाक मान लिया गया। उसके बाद अगर अब यूएई भी उनको पैसे दे रहा है फ्रोजन या अदरवाइज, तो वो भी अपनी धाक बिठाने में कामयाब हो गया ईरान वहां पर। तो आप अब ये कह सकते हैं कि इस जंग से आबनाए हरमज के ऊपर तो छोटा मोटा कंट्रोल या बड़ा कंट्रोल मिल ही गया, इस पूरे खित्ते पर भी अब ईरान बहुत ज्यादा असरअंदाज होने जा रहा है, जो हमें नजर आ रहा है। इट कुड बी रॉन्ग, बट हमें जो यहां से नजर आ रहा है। तो ये मोटी मोटी चीजें, बड़ी बड़ी चीजें ये थी। बाकी उसके अंदर बहुत सारे और भी 14 पॉइंट है। जाहिर है कि फौजें वहां से हटा ली जाएंगी, ब्लॉकेट बंद कर दिया जाएगा, जो ब्लॉकेट बंद है, जो ब्लॉकेट किया हुआ है उसको खत्म कर दिया जाएगा। ये तमाम चीजें भी उसके अंदर शामिल हैं, लेकिन मेजर जो आपके सामने बातें रखी हैं वो यही हैं। और फिर यूरेनियम पे अभी मजीद बात होगी, और ये एक और मेजर है कि ईरान एटम बम नहीं बनाएगा, ये भी इस डील का हिस्सा है। तो अब देखते हैं, जिस पर जाहिर है सदर ट्रंप अमेरिका के अंदर ये पॉइंट सबसे ज्यादा सेल करेंगे कि मैंने ईरान से मनवा लिया कि वो एटम बम नहीं बनाएंगे। यहां पर ये याद रहे कि जो 2008 के अवाइल में जो पहली डील सदर ओबामा के साथ ईरान ने की थी, उसमें भी यही प्रॉमिस था कि वो एटम बम नहीं बनाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं। ये सब कुछ तो हो गया, इसका ऐलान कैसे हुआ? सबसे पहले सदर ट्रंप ने ऐलान किया। उन्होंने कहा कि डील हो गई है और बहुत जल्द उस पर अब साइन हो जाएंगे, और मैं अथोराइज कर रहा हूं कि अब आबनाए हरमज में से जहाज गुजर सकते हैं। पूरी दुनिया जो है अपने जहाजों के इंजन स्टार्ट करे और अब वहां से गुजरे और तेल को बहने दे, मतलब तेल की आमदोरफ्त होने दे। अब सदर ट्रंप का इसी जो मई के महीने का सीपीआई इंडेक्स आया है, जो इन्फ्लेशन का डाटा आप कह लीजिए या प्राइसेस बढ़ने का जो डाटा आया है, उसमें 3.8 से वो 4.2% पे चला गया। शायद हालिया तारीख जो है इसमें पहली दफा कोविड में शायद हुआ हो, उसके बाद 4% या उसके ऊपर सीपीआई का डाटा आना, इन्फ्लेशन का रेट आना, ये हिला देने वाला काम था। मतलब अमेरिकी इकोनॉमी ओवरऑल, सदर ट्रंप से आप मुखालफत करें, उनके हक में हो, वो इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छे हैं, वो बिजनेसमैन है, इकोनॉमी को कुछ ना कुछ बेहतर करते रहते हैं। लेकिन ये जंग उनके गले की हड्डी बन गई थी, क्योंकि तेल की कीमतें बढ़ने की वजह से सभी कुछ, क्योंकि तेल ट्रांसपोर्टेशन को कंट्रोल करता है, ट्रांसपोर्टेशन फिर जाहिर है तमाम माल जो है वो अमेरिका में तो चाइना से आता है, तो तमाम चीजें जो है दुनिया के अंदर महंगी हो गई थी। अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन ने स्काई रॉकेट जो है वो एस्केलेट किया था, जो सदर ट्रंप के लिए दर्द सर बना हुआ था। पूरी दुनिया के लिए भी, यूरोप के लिए भी यह दर्द सर था। पूरी दुनिया चाहती थी कि ये जंग जो है वो रातों रात खत्म हो। हम आपके सामने पहले दिन से, एक दोस्त ने यहां पर कमेंट किया था कि आपने गालिबन ये ट्रीटा पारसी को सुना, तब आपने तज्जिया किया। यकीन कीजिए मैंने आज तक उन्हें नहीं सुना। वो बहुत मोतबर शख्सियत है, वो बड़ा अच्छा लिखते भी हैं, बोलते भी हैं, ये मुझे मालूम है। लेकिन मुझे अपने इस काम से और उसके अलावा जो और रोजी के लिए काम वाम करना होता है, उसमें से वक्त नहीं मिलता बहुत सारे लोगों को पढ़ने और सुनने का। तो ये जो मैं उस मामलात को वहां पर खुद से समझता था, उससे मुझे पहले दिन से लगता था कि ये मामला तोड़ नहीं चढ़ेगा। जैसे बहुत सारे आपको एनालिस्ट शुरू में ये भी बताते थे कि ईरान की कहानी खत्म बस हफ्ते में, 2 हफ्ते में, तो तभी भी आपको मैंने बताया था कि ऐसा नहीं हो सकेगा। इतना आसान नहीं है आज की दुनिया में, बदली हुई दुनिया में, किसी मुल्क को भी वाइप आउट कर देना। यही इंडिया पाकिस्तान के बारे में सोचता रहा और 20 साल जाया कर दिए। 9/11 से पहले इंडिया का रवैया पाकिस्तान के साथ एक और था।
میں نے 9/11 کے بعد انڈینز کا رویہ ایون سو مچ سو، میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ 9/11 کے بعد ایک ایسا ٹائم آیا تھا کہ جو آزاد کشمیر کے شہری، آزاد کشمیر کہہ دیا معذرت، مقبوضہ کشمیر کے شہری جو انڈین سائڈ پر کشمیر ہے یا ادھر انہوں نے آکوپائی کیا ہوا ہے، وہاں کے جو شہری امریکہ میں رہتے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو جب انٹروڈیوس کرواتے تھے کمیونٹی میں تو واضح طور پر کہتے تھے کہ میں کشمیری ہوں لیکن انڈین سائڈ سے ہوں، اپنے آپ کو پاکستان سے ڈسٹنس کرتے تھے۔ 9/11 کے بعد پاکستان کا بہت لو پوائنٹ آیا تھا۔ انڈیا اگر عقل مند ہوتا، انڈیا کے اندر اگر فراست ہوتی، فہم ہوتا، تو دیٹ واز دا گولڈن ٹائم فار انڈیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ معاملات ٹھیک کرتا، کشمیر ایشوز پر بھی، باقی تمام چیزوں پر بھی۔ انڈیا نے بھی وہی رانگ کیلکولیشن پاکستان کے بارے میں کی جو ظاہر ہے دوسرے ممالک نے کی ہے مل کے، سب نے جیسے سوچتے تھے کہ ایران کو شاید وائپ آؤٹ ہی کر دینا ہے، ایسے ہی انڈیا سوچتا تھا کہ اب پوری دنیا ٹیررزم کی وجہ سے پاکستان کے خلاف ہو گئی ہے تو ان کو اب وائپ آؤٹ کر دو۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم ابھی بضد ہیں خود سے اپنے گھر ایسی فالٹ لائنز کریٹ کرنے کی جو ہم آزاد کشمیر میں کر رہے ہیں، ہم انڈیا کو فائدہ دینے کے لیے بضد ہیں، ورنہ اوور آل جو گلوبل سچویشن پچھلے 20 سال میں بنی ہے اس پہ ہمارے بہت سارے فائدے ہوئے۔ جس طریقے سے افغانستان سے انخلا ہوا فوجوں کا، پاکستان نے اپنا رول ادا کیا، اور بہت ساری چیزوں میں پاکستان نے مؤثر طریقے سے جو فارورڈ لکنگ فارن پالیسی ہے اس کے لیے اس کی داغ بیڑ ڈالی۔ آج جس کے فوائد جو ہیں وہ حاصل کیے جا رہے ہیں، جو پرائم منسٹر عمران خان کی پالیسی تھی کہ ہم نے نیوٹرل رہنا ہے، جس میں ظاہر ہے چائنا کے ساتھ بھی بہترین مراسم، روس کے ساتھ بھی بہترین مراسم، اور امریکہ کے ساتھ بھی اچھے اور بہترین مراسم، یہ ان کی اپروچ تھی اور کوئی سائڈ نہیں لینی سوائے امن کے۔ آج پاکستان اسی کا فائدہ حاصل کر رہا ہے، اور تقریباً وہی اپروچ ایران اور امریکہ کے معاملے کے اندر ظاہری طور پر، اندر سے تو ہمیں پتا ہے کیا ہے، ظاہری طور پر لے رہا ہے۔ پاکستان کو بچا کون گیا ہے ساری صورتحال میں؟ سعودی عربیہ۔ میں نے آپ کو بار بار کہا کہ سعودی عربیہ میں بھلے monarchy ہے، آپ ان کی تمام چیزوں سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ ان کی تعریف کر سکتے ہیں یا تنقید کر سکتے ہیں، لیکن میں بار بار اپنے ویلاگز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو پچھلے 1-2 سالوں میں سب سے انٹرسٹنگ چیز میں نے سمجھی ہے یا اس حکومتی دور میں کہ سعودی عرب اپنی فورن پالیسی بہت سوچ سمجھ کے اور بہت ہی دھیمے طریقے سے چلاتا ہے۔ کوئی ان کے ہاں، حالانکہ monarchy میں تو بہت زیادہ اگریسو سٹانس لینے چاہیے ہوتے ہیں، لیکن وہ بالکل نپی تلی UAE ان کمپیریزن بہت ہی ہاکش قسم کی فورن پالیسی چلاتا ہے، لیکن سعودی عرب بہت ہی منجھی ہوئی، آپ یہ کہیں کہ نپی تلی جو ہے وہ فورن پالیسی چلاتا ہے، اور دیکھیے سعودی عرب نے اپنے آپ کو اس جنگ میں کسی صورت بھی شامل نہیں ہونے دیا۔ بہت بڑا کریڈٹ ہے سعودی عرب کو اس چیز کا کہ یہ جنگ تقریباً اسرائیل نے ان پر مسلط کر دی اور ایسے حالات میں کھڑا کر دیا ان کو کہ یہ اس جنگ کا وہ بھی پلیئر بن جائیں، لیکن بہت ہی فہم و فراست کے ساتھ انہوں نے اس جنگ کا حصہ بننے سے انکار کر دیا۔ شارٹ ٹرم میں آپ نے دیکھا UAE نے جو کیا اور اس کا اب خمیازہ جو UAE کو بھگتنا پڑا، دیٹ از ویری ویری انفارچونیٹ۔ پاکستان نے بھی اس جنگ میں کود جانا تھا، اگر سعودی عرب فہم و فراست نہ کرتا تو ہمارے فیلڈ مارشل تو تیار تھے بندوق کو تیل لگا کے۔ تو آگے چلتے ہیں۔ اب یہ ڈیل ہو گئی، سب سے پہلے صدر ٹرمپ نے اناؤنس کیا، پھر پیچھے اردلی صاحب نے اناؤنس کیا، انگریزی وہی ہے، واشنگٹن سے آئی ہوئی نظر آتا ہے کہ لکھ کے دی گئی، انہوں نے وہ ٹویٹ کر دیا، پھر ایران نے کنفرم کیا کہ ہاں ہماری یہ ڈیل ہو گئی، جنیوا میں سائن ہوگی۔ آج کے دن کی کسی نے ڈیٹ حتمی نہیں دی، میڈیا یہ کلیم کر رہا ہے کہ شاید آج کے دن یہ ہو جائے، ابھی کنفرم نہیں ہے، آج ہوتی ہے، کل ہوتی ہے، پرسوں ہوتی ہے، لیکن اب یہ سوئٹزرلینڈ جنیوا کے اندر غالباً یہ ڈیل جو ہے وہ سائن ہوگی۔ آئل مارکیٹ نے سب سے پہلے رسپونڈ کیا ہے، جو تیل کی قیمتیں ہیں وہ کم از کم 4% تک نیچے گئی ہیں، اور تیل کی قیمتیں مسلسل ویسے نیچے آ رہی ہیں بہت دیر سے، کیونکہ جو اینالسٹ ہوتے ہیں عالمی